बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, रात सोने से पहले सर पर हाथ रखकर ये 4 दुआएं पढ़ें। नसीब का बंद ताला उसी वक्त खोलेगा, करोड़ों हाजात पूरी होगी। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको 4 ऐसे दुआएं सिखाने वाला हूँ जो कि आपके नसीब को बदल कर रखेगा, जो कि आपकी हाजतों को पूरा करेगी, आपकी दुआओं को कबूल करेगी। अगर आपकी जिंदगी में कोई मुश्किल है या कोई परेशानी है या मसाइल है तो इंशाल्लाह वो खत्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, आप इस वीडियो पर खुद भी अमल करें और सदका जारिया समझकर इस वीडियो को दूसरों तक भी पहुंचाएं ताकि वो भी उससे फायदा उठाए। आइए दोस्तों, दुआएं समाअत फरमाइए जो कि आपने आज पढ़नी है। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, ये 3 मरतबा पढ़े। नंबर 2, या ज़ल जलाल वल इकराम, ये 7 मरतबा पढ़े। नंबर 3, या हन्नानु या मन्नानु या हल्लल मुश्किलात रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर, या हफीज़ु या हफीज़ु या रकीबु या मुजीबु या अल्लाहु या अल्लाहु या अल्लाहु या फत्ताहु या खालिकु या काबिज़ु या मालिकु या बासितु या रज़्ज़ाकु या अलीमु या अलीमु या हलीमु या करीमु या खालिकु या बारिउ या मुसव्विरु या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या अल्लाहु या रहमानु या रहीमु या अजीज़ु या जब्बारु या मुतकब्बिर या मुसब्बिबल अस्बाब या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल कब्र व मिन अज़ाबिन नारि व मिन फितनतिल महया वल ममाति व मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल। बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा अन्ता रब्बी ला इलाहा इल्ला अन्ता अलैका तवक्कलतु व अन्ता रब्बुल अर्शिल अज़ीम, ये 1 मरतबा पढ़े। नंबर 4, रब्बना ला तुआहिज़ना इन नसीना औ अख्ताना रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व क़िना अज़ाबन नार, रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरमा, रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह, रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना वकफ्फिर अन्ना सय्यिआतिना वतवफ़्फ़ना मअल अबरार, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकून मिनल ख़ासिरीन, सुब्हानल गनीय्यिल अज़ीम, या मुसब्बिबल अस्बाब, सुब्हानल अलीय्यिल आला, सुब्हानहु व तआला, सुब्हानल काइमिद दाइम, सुब्हानल हय्यिल कय्यूम, सुब्हानल हय्यिल लज़ी ला यमूतु, रब्बिग़फिर ली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फिरुज़ ज़ुनूब गय्रुक, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वरहमनी फ़ल्लाहु ख़ैरुन हाफ़िज़न व हुवा अरहमुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन, रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर, ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानर रहमानिर रहीम, सुब्हान रब्बिल आलमीन, सुब्हानल जब्बारिल मुतकब्बिर, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरि फ़क़ीर, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम, सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस, सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम, लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्दि, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निही, यअलमु मा बैन अयदीहिम
وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم دلمارك مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال بسم الله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غرما ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلمته يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم دلمارك مستقيم
बिहक्कि इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन रब्बि अदखिलनी मुदखलन सिद्क़ व अखरिजनी मुखरजन सिद्क़ वजअलनी मिन लदुनक सुल्तानन नसीरा हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा आलिमुल ग़ैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुअमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व इज़ यरफ़उ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईलु रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम रब्बना आमन्ना बिमा अंज़लता वत्बअना रसूल फक्तुबना मअश्शाहिदीन वलमा बरज़ू लिजालूत वजुनूदिही क़ालू रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन वसब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन वमिनहुम मन यक़ूलु रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आख़िरति हसना व क़िना अज़ाबन नार रब्बना इन्नका जामिउन नास लियौमिन ला रैब फ़ीहि इन्नल्लाहा ला युख़्लिफ़ुल मिआद।